लास्ट वीडियो में मैंने आपके सामने ये बात रखी कि कैसे और क्यों इस्लामिक कल्चर जैसी कोई चीज नहीं होती। कल्चर को एक खास किस्म का इलाका चाहिए, उस खास इलाके में रहने वाले खास तरह के लोग जो एक खास जुबान बोलते हों और खास किस्म के रिचुअल्स एंड वैल्यूज जो कि उस सोसाइटी में प्रिवेल करते हो, ये सब चाहिए होते हैं। और हर कल्चर अपने अंदर कुछ ना कुछ ऐसे एट्रीब्यूट्स रखता है जो कि दूसरे कल्चर से डिफरेंट होते हैं। आज हम इस चीज पर बात करते हैं कि आज के मुस्लिम मुआशरों में वो कौन कौन से ऐसे कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस हैं जो कि उन मुस्लिम मुआशरों में उनके इस्लाम कबूल करने से पहले से लेकर आज तक वाइडली प्रैक्टिस हो रहे हैं। और इस मकसद के लिए इस बहुत वाइड टॉपिक को हम लिमिटेड करके सिर्फ 3 मुस्लिम मुआशरों यानी अरब्स, पर्शियंस और साउथ एशियंस के 3 कस्टम्स के बारे में बात करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं पिछली वीडियो से रिलेटेड आपसे एक बात करूंगा कि एक दोस्त ने मुझे कॉल की और कॉल करके कहा कि मुझे आपकी ये बात तो समझ आती है कि इस्लामिक कल्चर नाम जैसी कोई चीज नहीं होती, लेकिन मुझे आपकी इस बात से भी इख्तलाफ है कि मुस्लिम कल्चर्स होते हैं। मैंने पूछा क्यों, तो कहने लगे कि आप जिस कल्चर को भी मुस्लिम कल्चर कहेंगे वहां पे एवरी सिंगल इंडिविजुअल ऑफ द सोसाइटी मुस्लिम थोड़ी होता है, इस्लाम को फॉलो करने वाला थोड़ी होता है। तो मैंने उसके जवाब में कहा कि सबसे पहले तो ये कि आप ये बात वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी कर सकते थे। वो इसीलिए होता है कि वीडियो के बारे में आपके जो क्वेश्चंस हैं, जो थॉट्स हैं, वो वहां पे आप शेयर करें। दूसरा ये कि जिस किसी कल्चर को भी मुस्लिम कल्चर कहा जाता है उसको मुस्लिम कल्चर इसलिए तो नहीं कहा जाता कि एवरी सिंगल इंडिविजुअल ऑफ द सोसाइटी वहां पे इस्लाम का फॉलोअर होता है, बल्कि वो तो इसलिए कहा जाता है कि मेजॉरिटी वहां पे इस्लाम को फॉलो करने वाली होती है। जैसे पाकिस्तान में 98% ऑफ द पीपल आर मुस्लिम्स, तो इस पाकिस्तान को हम इस्लामी माशरा कहते हैं। लेकिन यहाँ पे मेरा भी एक सवाल है कि यूरोप और अमेरिका जिसको हम वेस्ट कहते हैं, वहां पे क्रिश्चियनिटी एज अ रिलीजन डोमिनेट करती है, लेकिन हम उनके कल्चर को वेस्टर्न कल्चर, यूरोपियन कल्चर, अमेरिकन कल्चर कहते हैं, लेकिन हम उनके कल्चर को क्रिश्चियन कल्चर नहीं कहते या क्रिश्चियनिटी कल्चर नहीं कहते। लेकिन जो ईस्ट साइड ऑफ द वर्ल्ड है जहाँ पे मुसलमान ज्यादा हैं, उनके कल्चर को हम ईस्टर्न कल्चर तो कहते हैं, लेकिन इसके साथ साथ मुस्लिम कल्चर और इस्लामिक कल्चर क्यों कहते हैं। चलिए अब हम सबसे पहले अरबों के यहाँ देखते हैं कि वहाँ पे कौन कौन से ऐसे कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस हैं जो कि इस्लाम के आने से पहले से वहाँ पे राइज थे और आज तक राइज हैं। सबसे पहले देखते हैं शायरी और जबान की महारत। अरबों के यहाँ इस्लाम कबूल करने से पहले शायरी को इस कदर डीप वैल्यू हासिल थी कि पोइट्री ही मेन फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन हुआ करती थी। यानी शायद आप हैरान हो ये जानकर, लेकिन प्री इस्लामिक अरेबिया में नसर ना होने की बराबर थी और सारी कम्युनिकेशन ही इन द फॉर्म ऑफ पोइट्री हुआ करती थी। दूसरा ये कि यही पोइट्री कबीलों की पहचान भी हुआ करती थी और पोइट्री को कबीले की शान शौकत का जरिया भी समझा जाता था। सोसाइटी में वो लोग जो अच्छे पोइट्स हुआ करते थे वो सोसाइटी के लीडर्स बन जाया करते थे, और यही पोइट्री जो कि प्री इस्लामिक अरेबिया में उनके कल्चर का हिस्सा थी, आज तक उनके कल्चर का सेंट्रल एलिमेंट है। हत्ता कि जो मॉडर्न अरब कल्चर है वो आज तक पोइट्री को मजहब से जुड़ी हुई चीजों से मावरा एक सोशल एक्सप्रेशन का जरिया समझता है। ये पोइट्री और ओरेट्री की ट्रेडिशन ना तो मजहब ने अरबों को पैदा करके दी और ना ही मजहब के आने से ये उनके कल्चर से खत्म हुई। इसके बाद दूसरी प्री इस्लामिक अरेबियन कस्टम जो है, जो कि आज तक प्रैक्टिस होती है, वो है मेहमानों का इस्तकबाल और मेहमान नवाजी। मेहमान नवाजी बदू और अरबों के यहाँ एक मरकजी सकाफती रिवायत हुआ करती थी। मेहमान का एक खास अंदाज से इस्तकबाल करना, हर चीज से पहले मेहमान को खाना खिलाना, गर्ज मेहमान नवाजी में शामिल हर चीज एक खास अंदाज से करना, ये प्री इस्लामिक अरब कल्चर का एक अहम हिस्सा थी जो कि आज तक मॉडर्न अरेबियन कल्चर में भी कायम है, जो कि किसी मजहब से जुड़ी हुई नहीं है, कोई मजहबी फरीजा नहीं है, बल्कि वो इसको एक सोशल एथिक के तौर पर देखते हैं और इस पे फख्र करते हैं कि जैसी मेहमान नवाजी हम कर सकते हैं दुनिया में और कोई मुआशरा नहीं कर सकता। शादियों पे और इसके अलावा जो दीगर सोशल इवेंट्स हैं उनके ऊपर जो मेहमान नवाजी की जाती है, ये कोई मजहब से, इस्लामिक लिटरेचर से अखज़ शुदा चीज नहीं, बल्कि ये उनका एक कल्चरल एलिमेंट है। अब तीसरी चीज देखते हैं अरेबियन ट्रेडिशनल म्यूजिक और फोक डांस। फोक डांस फॉर एग्जाम्पल अरबों की शादियों पे और दीगर सोशल इवेंट्स पे होने वाला एक वेल रिनाउंड डांस जो कि तबका कहलाता है, अरबों को उनकी सकाफत से विरसे में मिला है। ये डांस और फोक म्यूजिक अरबों के यहाँ उनकी सकाफत में आज तक उनकी इस्लामिक आइडेंटिटी के साथ साथ सर्वाइव कर रहा है, और ये दोनों आर्ट फॉर्म्स आज तक उनकी फैमिली एंड कम्युनिटी इवेंट्स में वाइडली प्रैक्टिस किए जा रहे हैं, जिनका मजहब से कोई लेना देना नहीं। अब हम ईरानियन पीपल के 3 प्री इस्लामिक कस्टम्स देखते हैं, और जब बात हो ईरान के, पर्शिया के कल्चर की, तो सबसे पहले ईरानियन न्यू ईयर, नौरोज के अलावा और किसकी बात हो सकती है। ईरानियन न्यू ईयर यानी नौरोज, जो कि बहार के वो खुशामदीद कहने का दिन है, ईरानी कौम के अंदर इस्लाम के आने से पहले से ज़ोरोआस्ट्रियन ईरान, बल्कि उससे भी पहले कदीमी ईरान से आज तक ईरानी कौम में मनाया जा रहा है। और ये नौरोज की सेलिब्रेशन आज तक ईरानी कौम के अंदर सेंट्रल कल्चरल एलिमेंट के तौर पर मौजूद है, जिसे तमाम ईरानियंस, मुस्लिम्स एंड नॉन मुस्लिम्स, सब ईरानियंस मिलकर मनाते हैं। नौरोज एक ऐसी सोशल सेलिब्रेशन है जो कि ईरान में, सेंट्रल एशिया में, साउथ एशिया में बहुत वाइडली प्रैक्टिस होती है, जो कि इसको इस्लाम के आने से पहले से ज़ोरोआस्ट्रियन ईरान, बल्कि उससे भी कदीमी ज़माने से आज तक
پریکٹس ہونے والی ایک کلچرل چیز ظاہر کرتا ہے۔ نوروز کے بعد دوسری ایسی کون سی ایرانین کلچرل چیز ہے جو کہ اسلام کے آنے سے پہلے سے لے کر آج تک ایرانی قوم اس کو سیلیبریٹ کرتی ہے؟ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے سوشل ایونٹس ہیں جو کہ ایران میں سیلیبریٹ کیے جاتے ہیں، لیکن جو دو سب سے زیادہ امپورٹنٹ سیلیبریشنز ہیں وہ ہے ایک چہارشنبے سوری یعنی فائر فیسٹیول، اور ایک ہے یلدا نائٹ ونٹر سولسٹس۔ یہ نوروز، چہارشنبے سوری اور یلدا نائٹ یہ ایسی سیلیبریشنز ہیں کہ جن کی روٹس ہمیں پری اسلامک ایرانین کاسمولوجی میں جا کر ملتی ہیں، اور یہ آج تک مین سٹریم ایرانین کلچر کا حصہ ہیں جن کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اینڈ ونس اگین یہ جتنی بھی جو سوشل سیلیبریشنز ہیں، نوروز، چہارشنبے سوری، یلدا نائٹ، ان کو تمام مسلمز اینڈ نان مسلمز سب ایرانینز مل کے مناتے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ بات کرتے ہیں پرشین آرٹ کی، ٹریڈیشنل آرکیٹیکچرل ایستھیٹکس۔ ایران کے اندر جتنی بھی امپورٹنٹ بلڈنگز، موسولیمز، مانیومنٹس، ماسکس ہیں، ان کے اندر آپ کو پری اسلامک پرشین آرکیٹیکچرل ڈیزائنز اینڈ آئیڈیاز ضرور دیکھنے کو ملیں گے، جس کے اندر آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے جیومیٹرک سیمیٹری، پیٹرن، سٹکو، اور اس کے علاوہ جو ٹائل ورکس ہے، اور آپ کو ان سب بلڈنگز میں، مانیومنٹس میں، ماسکس میں ایک پریزروڈ ویژول کلچرل آئیڈینٹی نظر آتی ہے that is embedded with new religious forms۔ ایران میں آپ کو آلموسٹ ہر ریلیجیس سائٹ میں ancient artistic sensibility دیکھنے کو نظر آئے گی۔ اور آخر میں عربز اور پرشینز کے بعد ہم ساؤتھ ایشینز میں دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی ایسی کسٹمز اینڈ ٹریڈیشنز ہیں جو کہ اسلام کے آنے سے پہلے سے وہاں پہ رائج تھیں اور آج تک قائم و دائم ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں بسم اللہ ریچول کی۔ ساؤتھ ایشیا کے مختلف علاقوں میں جب بھی بچہ قرآن پڑھنا لکھنا شروع کرتا ہے یا پھر وہ اسکول جانا شروع کرتا ہے تو ایک فارمل سیریمنی انیشیٹ کی جاتی ہے جسے کہتے ہیں بسم اللہ، اور یہ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے کاموں میں جس کو برکت کی نیت سے یہ بسم اللہ ریچول جو ہے یہ پرفارم کی جاتی ہے، اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے روٹس در حقیقت اسلام سے نکل کے نہیں آتی، بلکہ یہ ایک پری اسلامک ہندو ریچول تھی جو کہ آج تک پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، اکراس ساؤتھ ایشیا پریکٹس ہو رہی ہے، اور یہ کلچرلی بہت امپورٹنٹ سمجھی جاتی ہے۔ دوسرا وہ کسٹم جو کہ ساؤتھ ایشیا میں اسلام کے آنے سے پہلے سے پریکٹس ہوتا تھا اور آج تک پریکٹس ہو رہا ہے، وہ ہے مہندی اور مہندی کی رسمیں۔ مہندی اکراس ساؤتھ ایشیا شادیوں پہ، مختلف تہواروں پہ جیسے عید اور دیوالی پہ، اور ڈفرینٹ جو صوفی سیلیبریشن ہوتے ہیں جیسے عرس وغیرہ، وہاں پہ اس کا استعمال ہوتا ہے۔ یہ جو مہندی ہے، یہ جو حنا ہے، اس کی کسٹم جو ہے یہ پری اسلامک ساؤتھ ایشیا میں اور مڈل ایسٹ میں اس کے روٹس ملتے ہیں۔ اسلام میں چونکہ حنا پہ کسی قسم کا کوئی بین نہیں لگایا تو ان معاشروں کے اسلام قبول کرنے کے بعد یہ کلچر کے اندر انٹیگریٹ کر گئی۔ یہ جو اپٹن اور مہندی کی رسمیں ہیں یہ اکراس ساؤتھ ایشیا، ہندوز، مسلمز، ہر ریلیجن کو فالو کرنے والے جو کہ سیم کلچر سے بلونگ کرتے ہیں یہ اس کو فالو کرتے ہیں، جس کا اسلام سے کسی قسم کا کوئی لینا دینا نہیں، یہ ایک پیورلی کلچرل ایلیمنٹ ہے۔ اور آخر میں بات کرتے ہیں ساؤتھ ایشیا میں کان اور ناک چھدوانے اور زیورات کی رسموں کے بارے میں۔ کان اور ناک چھدوانے کی رسمیں اور جیولری سیلیبریشنز ایکچولی ساؤتھ ایشیا میں ہندو ڈومیننٹ کلچرل ایسپیکٹ ہے جن کو مسلمانوں نے بھی اپنایا اور شادیوں اور مختلف تہواروں میں اس کو پریزروڈ رکھا۔ یہ مہندی، اپٹن، نوز پیئرسنگ، ایئر پیئرسنگ اور جیولری سیلیبریشنز یہ ساؤتھ ایشیا کے کلچر میں ڈیپلی ایمبیڈڈ ہیں۔ اب آخر میں کسی ایک ایسی چیز کی بات کرتے ہیں کہ جو ان تینوں سوسائٹیز میں، عربز میں، پرشینز میں اور ساؤتھ ایشینز میں ایسی ہے کہ جو اسلام کے آنے سے پہلے سے موجود تھی اور آج تک قائم و دائم ہے، اور وہ ہے لینگویج۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ کسی کلچر کی، کسی ایتھنیسٹی کی جو سب سے بڑی پہچان ہوتی ہے اور سب سے امپورٹنٹ پہچان ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ان کی لینگویج۔ عربوں نے اسلام قبول کیا لیکن ان کی زبان پہلے بھی عربک تھی، آج تک عربک ہے۔ پرشینز نے اسلام قبول کیا لیکن ان کی زبان پہلے بھی پرشین تھی، آج تک پرشین ہے۔ ساؤتھ ایشیا میں بھی اسلام قبول کرنے سے پہلے جو لینگویجز تھیں آج تک وہی لینگویجز بولی جاتی ہیں۔ یہ جو زبانیں ہیں ان زبانوں کے اندر لارج لیئرز آف ووکیبلریز ایسی ہیں جو کہ کلچرل ایسپیکٹس کی وجہ سے اور پری اسلامک یوز آف ایڈیمز کی وجہ سے زبان میں داخل ہوئی اور آج تک ویسے ہی قائم و دائم ہیں اور ان کا استعمال بھی ہوتا ہے۔ لیٹس ہیو اے کوئک ریوزٹ۔ عربوں کے 3 پری اسلامک کسٹمز: poetry tradition, hospitality norms اور folk dance and music, for example دبکا۔ Persian pre-Islamic customs: نوروز celebration, یلدا night and چہارشنبے سوری celebrations، اور اس کے بعد architectural motifs۔ South Asian pre-Islamic customs: بسم اللہ initiation ceremony، حنا یا مہندی ritual، jewelry and nose and ear piercing۔ یہ سب کسٹمز ان تینوں سوسائٹیز میں، عربز میں، پرشینز میں اور ساؤتھ ایشینز میں اسلام قبول کرنے سے پہلے ان کی ہیبٹس تھیں، ان کے بیہیویئرز تھے، جو کہ اسلام قبول کرنے کے بعد بھی ان کے لوکل سوسائٹل بیہیویئر اور ہیبٹس رہے جو کہ آج تک قائم و دائم ہیں اور ڈیپلی روٹڈ ہیں۔